कल इन्होंने जो बातें की अपनी तकरीर के अंदर, मैंने ये बहुत पहले कहा था कि आज भी जब भी मुझे इमरान खान का नाम लेना पड़ता है तो मुझे दिली तकलीफ होती है, क्योंकि ये शख्स इस काबिल नहीं है कि मैं इसका नाम लूँ। लेकिन 4 साल क्योंकि ये वजारत उज़्मा की कुर्सी पे जो शख्स बराजवान रहा, जिसने पाकिस्तान की तबाही की, जिसने पाकिस्तान की बर्बादी की, जो पाकिस्तान की मईशत को वेंटिलेटर पर डालने का जिम्मेदार है, जो पाकिस्तान के तमाम दोस्त ममालिक को दुश्मनों की सफ में खड़े करने का जिम्मेदार है, जिसने जाते जाते पाकिस्तान में वो आग लगाई कि उसको बुझाते बुझाते साल लग जाएंगे, तो मैं आइंस्टाइन को तो उसका का नाम तो नहीं ले सकती ना, मैं किसी और मुल्क के सरबराह का नाम तो नहीं ले सकती ना, जो इस कुर्सी पे 4 साल रहा, जो इस सब तबाही बर्बादी नालायकी का जिम्मेदार है, उसका क्या नाम है? तो इमरान खान का जो भी नाम है, वो इमरान खान का नाम मुझे लेना पड़ता है, दिल पे पत्थर रख के लेना पड़ता है, लेकिन नाम ही वही है क्योंकि जिम्मेदार वो है। वरना इमरान जैसे शख्स को तो मैं कभी मुड़ के भी ना देखूं। और जब आपसे सवाल किया जलसों में कि आप बाकी बातें छोड़ें, आप जरा जवाब दे दें कि 4 साल में आपने क्या परफॉर्म किया। 4 साल की 40 तकरीरों में 4 मिनट आप छोड़ दें, 1 मिनट आप अपनी कारकर्दगी पे बोल दें, लेकिन क्योंकि उसका जवाब नहीं था। जो गैर मुल्की साजिश का झूठा ड्रामा घड़ा, उसका जवाब नहीं था। जो झूठे खत का ड्रामा घड़ा, उसका जवाब नहीं था। जो अब अपनी कत्ल की साजिश का ड्रामा रचा लिया, उसका जवाब नहीं था। तो फिर जवाब ये था कि वो खड़े होके कल गैर इखलाकी हमले करें। मैंने तो आप पे कोई गैर इखलाकी हमला नहीं किया, मैंने तो अपना जो अटैक है वो इश्यूज की बेस पे रखा और सियासी अटैक रखा। तो मुझे लोगों ने कहा, जिस तरह से कल रिएक्शन आया तमाम सियासी क़यादत का भी, अवाम का भी, ख़वातीन का भी खुसूसी तौर पे, तो मैं सबकी शुक्रगुजार हूँ। मुझे कल बड़ी इस चीज़ की खुशी हुई कि अवाम के अंदर अभी भी जो मशरकी इक़्तिदार हैं, जो हमारी इस्लामी इक़्तिदार हैं, जो हमारी माशरती इक़्तिदार है, वो ज़िंदा हैं। इमरान खान जैसा शख्स उनको नुकसान पहुंचाने में कामयाब नहीं हुआ। इसी फितने का रास्ता हम सबको मिलके रोकना है। और मुझे कोई हैरानी नहीं हुई जब इमरान खान साहब ने मेरे खिलाफ वो नाजेबा कलिमात अदा किए। मुझे आप ये देखें कि वो मेरे वालिद की उम्र के हैं, मैं उनकी बेटी की उम्र की हूँ, लेकिन बात देखें जो उन्होंने की है। तो जब उन्होंने ये बात की है तो उन्होंने मुझ पे अटैक नहीं किया, उन्होंने हर उस बेटी पर, हर उस माँ पर, हर उस बहन पर अटैक किया। पंजाब की बेटियों पर, माँओं पर, बहनों पर अटैक किया, पाकिस्तान की बेटियों को पर, बहनों पर, माँओं पर अटैक किया। और मैं उनसे बेहतर जो इखलाक है उसकी तवक्को नहीं रखती। मुझे कोई हैरानी नहीं हुई, क्योंकि अच्छे इखलाकियात जो हैं वो बहुत बड़ी चीज़ होती है, उसको छोटे इंसान से उसकी तवक्को रखना मेरे ख्याल है एक नामुमकिन है। मेरे पास अभी भी उसके जवाब में कहने को बहुत कुछ है, क्योंकि जो चीज़ें इमरान खान साहब के अपने खिलाफ हैं वो शायद तमाम सियासी जमातों की क़यादत को भी जमा कर लें तो शायद वो मवाद ज़ाती नौयत का किसी और के खिलाफ नहीं है। लेकिन मैं नवाज शरीफ की बेटी हूँ, मेरे पास इमरान के खिलाफ सियासी मवाद इतना है कि मुझे किसी तरह के भी ज़ाती हमले करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन बतौर माँ, बतौर बेटी, बतौर बहन, ये भी मेरी बेटियां बैठी हैं, मुझे इस चीज़ की फ़िक्र ज़रूर है कि जब वो कल खड़े होके जलसे में नौजवानों को जो उनके जलसे में खड़े थे, उनको आपने क्या पैगाम दिया? आपने उनको ये पैगाम दिया कि आपके इर्द गिर्द जो माएँ, बहनें, बेटियां हैं उनको इस नज़र से देखा जाना चाहिए। तो ये तो बड़े अफसोसनाक बात है, इसकी जितनी मजम्मत हो कम है। मैं आपको कभी आपकी ज़बान में जवाब नहीं दूंगी, लेकिन जब पाकिस्तान के अवाम के इस्तेहसाल की बात आएगी,
پاکستان کی معیشت کی بربادی کی بات آئے گی، آپ کی نالائکی نااہلی سے ملک کو تباہ کرنے کی بات آئے گی، تو مریم نواز شریف سے آپ کو چھوڑے گی نہیں۔ تو میں یہ ایک بار پھر یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون بالکل یہ لکھ کے رکھ لیں کہ مسلم لیگ نون کسی انتقام میں نہ شامل ہوگی، نہ اس کا حصہ بنے گی، نہ اس کا ساتھ دے گی۔ لیکن جس کا جو جواب ہے وہ اس کو دینا پڑے گا۔ اس الزام کو نہ آپ عورت کارڈ میں چھپا سکتے ہیں، نہ مظلومیت کارڈ میں چھپا سکتے ہیں، نہ کسی حکومت پر ڈال سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا۔ یہ آگ جو ہے، دیکھیں اس سب کا ذمہ دار وہ عمران خان ہے، سرغنہ ہے، جس نے سب کی پگڑیاں اچھالی، جس نے کسی کو غدار کہا، کسی کو امریکی ایجنٹ کہا، کسی کو چور کہا، کسی کو ڈاکو کہا۔ تو اس کا جو 4 سال کا ٹریک ریکارڈ ہے، وہ آج نہ کوئی مظلومیت کارڈ کھیل سکتے ہیں، نہ کوئی عورت کارڈ کھیل سکتے ہیں، نہ کوئی انتقام کارڈ کھیل سکتے ہیں۔ ان کی 4 سالہ کارکردگی سوائے انتقام کے اور کسی چیز کا نام ہی نہیں ہے۔ لوگوں کی بہنوں کو، بیٹیوں کو، آپ جسٹس فائز عیسیٰ کی بات لے لیں، ان کی بیوی کو کتنے مہینے انہوں نے بغیر کسی الزام کے انہوں نے عدالتوں میں گھسیٹا۔ وہ کبھی بیچاری لاٹھی ٹیکتے ٹیکتے کبھی ایف بی آر کے دفتر میں بیٹھی ہوتی تھی، کبھی عدالتوں میں وہ اپنا مقدمہ لڑ رہی ہوتی تھی۔ اور پھر آپ کے لیے کتنا آسان ہے کہ ایک خاتون خانہ کی زندگی جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا، صرف اس لیے کہ اس کے جو ہسبینڈ ہیں وہ سپریم کورٹ کے آنریبل جج ہیں، ان کے فیصلوں سے آپ کو اختلاف تھا کیونکہ وہ عمران خان کو ایکسپوز کرتے تھے، ان کی سازشوں کو ایکسپوز کرتے تھے، تو آپ نے ان کو اتنی بڑی سزا دی کہ آپ نے ان کے گھر میں ان کا چین، ان کی سکون، ان کی عزت برباد کر دی۔ اور آپ کے لیے آپ کا کیا جاتا ہے؟ آپ جب سیاست سے اپنے کرسی سے اترے، حکومت سے نکلے، تو آپ نے بڑی ڈٹائی سے ایک جملہ کہہ دیا کہ مجھے افسوس ہے کہ میں نے مقدمہ بنایا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف، مجھے مس گائیڈ کیا گیا تھا، غلطی ہو گئی مجھ سے۔ تو جس طرح آپ نے اس خاتون خانہ کو، عزت خاتون کو آپ نے عدالتوں میں اور اداروں میں رولا، کیا یہ ایک جملہ اس کا ازالہ کر سکتا ہے؟ میرے پاس تو زبان ہے، میرے پاس تو ماشاءاللہ ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا، میرے پاس عوام کی طاقت ہے، میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتی ہوں، میرے پاس وہ فورم ہے، وہ پلیٹ فارم ہے جس پہ کھڑے ہو کے میں بات کر سکتی ہوں۔ کیا وہی پلیٹ فارم سرینا عیسیٰ کے پاس تھا؟ کیا وہی پلیٹ فارم ان باقی خواتین کے پاس تھا جو آپ کے انتقام کا نشانہ بنی کسی نہ کسی طرح سے؟ آپ نے جویریہ شہباز کو بھی نہیں بخشا، جو شہباز شریف صاحب کی گھریلو خاتون ہیں، ان کی بیٹی ہیں، جن کا سیاست سے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میری بہن اسما نواز شریف کے خلاف آپ نے مقدمے بنائے۔ لیکن میں ذاتیات کی بات یا ذاتی سیاست کی بات یا کوئی گلے شکوے اس وقت نہیں کرنا چاہتی، لیکن میں یہ صرف یہ کہنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ جو ظلم آپ نے لوگوں پر ڈھایا ہے، اب اس ظلم کا پرچار یا اس ظلم کی آڑ یا اس کا پردہ لے کر آپ مظلوم بن کر نہیں نکل سکتے۔ اس کا جواب آپ کو دینا پڑے گا، سوال تو آپ سے پوچھا جائے گا اور جواب آپ کو دینا پڑے گا۔ اس وقت منع کرتے تھے کہ یہ نہ مت کرو، وقت ایک جیسا نہیں رہتا، اتنا کرو جتنا برداشت کر سکو۔ لیکن پھر بھی میں قوم کو بھی یقین دہانی کراتی ہوں، آپ سب کو بھی یقین دہانی کراتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون حق پر، انصاف پر کھڑی رہے گی، کسی کے ساتھ نہ کوئی زیادتی ہونے دے گی، نہ کسی کے ساتھ کوئی انتقام ہونے دے گی۔ یہ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ بہت بہت شکریہ۔